औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वेलकम टू डार्क ट्यूब नने जमुंगा टॉपिक थे एनीमिया मुंगा बनन डिस्कस कोच एनीमिया सलवई द एनीमिया क्लासिफिकेशन संगदी द एनीमिया काजेस संगदी द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक थे द दिन ज्यादा एमसीक्यूज गाजी द केम यू पर एग्जाम के द हवाले से द ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक थे और ज्यादा जो कम क्वेश्चन दी आगादा etiological classification या morphological classification चकम द एनीमिया दे दागे नगाजी फर्स्ट ऑफ ऑल इंट्रोडक्शन देनो एनीमिया असल वही एनीमिया डिसऑर्डर दे सिंपल एनीमिया डिसऑर्डर दे द ब्लड पदी किसी पदी की द आईबीसी चकम काउंट दे आगा कमशी हीमोग्लोबिन कंटेंट चकम दी आगा पके कमशी और पेक्सिल वॉल्यूम दा चकम दी द रेशो द परसेंटेज पके कमशी सिंपली एनीमिया द ब्लड डिसऑर्डर दे चिद दे खसूसियत दादे द करेक्टरिस्टिक तादी च आईबीसी बा दखपल नॉर्मल रेंज नकमशी द आईबीसी नॉर्मल रेंज सुम दे 4 मिलियन क्यूबिक माइक्रोमीटर द आईबीसी खपल रेंज दे नॉर्मल रेंज दे बिया द हीमोग्लोबिन च कम नॉर्मल रेंज दे अगा 14 to 16 ग्राम पर डीएल दा प्रीवियस एमसीक्यूज के आगले उतासुलमा दा हीमोग्लोबिन पर लेक्चर के दा डिस्कस करे दे चिदा एमसीक्यूज दा से आगले चिदा हीमोग्लोबिन रेशो मुंग पसिकी लिखू संगलिकू ग्राम पर डीएल लिखू ग्राम पर मिलीलीटर लिखू ग्राम पर लीटर लिखू दा एमसीक्यूज आगले बिया ऑन द बेसिस ऑफ हीमोग्लोबिन चकला लो शी हीमोग्लोबिन रेशो चकला कम शी पर ब्लड के नदी पर बेसिस बाने मुंग दी ग्रेडिंग करे like mild anemia, moderate anemia और severe anemia. चिकल mild भी नो द 8 नवाले 12 ग्राम पर दुमगा हीमोग्लोबिन कंसंट्रेशन में पकी मौजूद हुई बिया चिकल moderate भी नो द 5 न 8 ग्राम पर दुमगा पर कंसंट्रेशन भी और severe anemia चिकम दा less than 5 ग्राम चिशी नो दुमगा दी anemia लबिया मुंगा severe anemia वायु एनीमिया बिया काजेस दी चिदा दस द वजन काज की चिकल डिक्रीज प्रोडक्शन ऑफ आईबीसी द आईबीसी प्रोडक्शन डे जात कम शी आईबीसी प्रोडक्शन की गिना इंक्रीज डिस्ट्रक्शन ऑफ आईबीसी और द आईबीसी डिस्ट्रक्शन से वाशी आईबीसी जुड़ी गिना और खत्मी गी एक्सेस लॉस ऑफ ब्लड फ्रॉम बॉडी और डे जात ब्लड लॉस शी द बॉडी ना नीचे ब्लड लॉस शी ऑलरेडी द आईबीसी काउंट पता सका कम शी हीमोग्लोबिन कंटेंट पर कम शी पेक्सिल वॉल्यूम पर कम शी पेक्सिल वॉल्यूम चकम नॉर्मल परसेंटेज नो अगर 40 ना द 45 पोए दे पर मेल की और द 38 ना चकम दे 42 पोए पर फीमेल के दे एक्सेस ऑफ ब्लड लॉस की गी नुदा सुम का चिकम दा इनहेरिटेड डिसऑर्डर द वजनम की दिशी या द एनवायरमेंटल डिसऑर्डर नम की दिशी सच एज न्यूट्रिशनल प्रॉब्लम चिकम दे द वजना इन्फेक्शन द वजना ट्रॉमा द वजना द ऑन द आईबीसी काजेस दी बिया द क्लासिफिकेशन नमुंगा दा एनीमिया चकम क्लासिफिकेशन दी अगमुंगा पटू के कड़े टू क्लासिफिकेशन दी यो दे मॉर्फोलॉजिकल क्लासिफिकेशन और बल्दी एटियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन च द आईबीसी साइज चकम दे और द अगे कलर चकम दे द संग दे ऑन द बेसिस ऑफ साइज ऑफ कलर चकल मुंगा साइज एंड कलर चकल मुंगा क्लासिफिकेशन कहू देला मॉर्फोलॉजिकल क्लासिफिकेशन हुई द आईबीसी साइज मुंग पसबांदे मर्जर कहू पसबांदे डिटरमाइन कहू पर मीन कार्पस्कुलर वॉल्यूम बांधे मीन कार्पस्कुलर वॉल्यूम से च वॉल्यूम ऑफ सिंगल आईबीसी एक्सप्रेस्ड इन क्यूबिक मीटर द सिंगल आईबीसी च कम वॉल्यूम दे सिंगल आईबीसी द अगे वॉल्यूम च कल मुंगा पर क्यूबिक मीटर के मर्जर को सिंगल आईबीसी द अगे वॉल्यूम मुंगा पा क्यूबिक माइक्रोमीटर के मर्जर को और दे नॉर्मल रेंज चकम दे अगर 78 नवाले तक 90 पोगे दे कचर द देना द यो द वैल्यू कम असवा न मतलब द च साइज के डिक्रीज वाले न माइक्रोस्टैटिक पोल हुई कचर द 90 ना द वैल्यू द वॉल्यूम से वाशो नदीले उड़िया मुंगा मैक्रोस्टैटिक वॉल्यू साइज है घटशे दे ऑन द बेसिस ऑफ साइज एंड कलर चिकल मुंगा द क्लासिफिकेशन को द आईबीसीज नदीला मॉर्फोलॉजिकल क्लासिफिकेशन हुई साइज बमुंगा डिटरमाइन को बाय मीन कार्पस्कुलर वॉल्यूम
کله به مونږ ډیټرماین کوو بای کارپسکولر هیموګلوبین کنسنټریشن. کارپسکولر هیموګلوبین کنسنټریشن وسله وایي نو چې څومره کنسنټریشن موجود وي د هیموګلوبین په یو آر بي سي کې. یو آر بي سي ده چې په دې کې څومره د هیموګلوبین کنسنټریشن موجود وي دې له به مونږ مین کارپسکولر هیموګلوبین کنسنټریشن وایو. د دې نارمل ویلیو چې کوم ده هغه ده 30 نه والې ټو 38% پورې ده. دا ویلیوګان امپورټنټ دي ځکه چې اوس چې موږ د دې کوم کلاسیفیکیشن کوو نورموسټیک میکروسټیک مایکروسټیک نورموکرومیک دا په دې کې امپورټنټ دي دا ویلیوګانې. صحیح ده. on the basis of size and color باندې موږ دا انیمیا چې کوم کلاسیفیکیشن دی هغه څلور والا کړی دی. نورموسټیک نورموکرومیک انیمیا. نورموسټیک سایز به نارملی، نورموکرومیک کلر به نارملی. نورموسټیک نورموکرومیک نو آر بي سي سایز چې کوم دی اب نارملی. آر بي سي سایز موږ په څه باندې میجر کوو؟ مین کارپسکولر والیوم باندې. هغه نارمل څومره 78 to 90. مین کارپسکولر والیوم صحیح دی 90 دی. بیا کلر آف آر بي سي چې کوم دی هغه څومره دی اب هم نارملی. نورموسټیک نورموکرومیک. نورموسټیک نارمل دی پکې سایز اینڈ نورموکرومیک او کلر چې کوم دی هغه هم نارمل دی. کلر مونږ کلر چې کوم دی هغه مونږ په څه باندې ناپولو؟ مین کارپسکولر هیموګلوبین کنسنټریشن. نو هغه نارمل څومره د 30 نه تر 38 پورې نو 30% هغه دی. بیا میکروسټیک نورموکرومیک چې میکروسټیک شو نو سایز به لارج شي. نورموکرومیک شو مطلب دا چې کلر یې نارمل دی. د آر بي سي سایز به په دې کې لارج وي او ایم سی وي ویلیو به څومره راځي؟ مور دین 90 به راځي. ځکه چې سایز غټ دی کلر یې څه دی؟ کلر یې نارمل دی. چې کلر یې نارمل دی نو ایم سی ایچ سی ویلیو به څومره راځي؟ ابا نارملی 30% به وي. بیا بل دی میکروسټیک هایپوکرومیک. میکروسټیک سایز چې کوم دی هغه غټ وي، هایپوکرومیک او کلر چې کوم دی هغه به لیس وي، هغه به کم شوي وي. د آر بي سي سایز به غټ وي مور دین 90 وي او کلر چې کوم دی هغه به کم شوي وي او ایم سی ایچ سی ویلیو چې کوم ده هغه به هم لیس دین 30% شي. صحیح شو. په میکروسټیک او په هایپوکرومیک کې به دواړه آر بي سي سایز چې کوم دی دا به غټ وي او آر بي سي کلر چې کوم دی هغه به لیس وي. بیا مایکروسټیک او هایپوکرومیک ته نو مایکروسټیک د آر بي سي سایز چې کوم دی هغه به سمال وي او هایپوکرومیک د آر بي سي کلر چې کوم دی هغه به لیس وي. نو چې کله مایکروسټیک تاسو وګورئ نو مطلب دا چې ایم سی وي ویلیو به د 78 نه کم وي. صحیح ده. او چې کله تاسو د ایم سی ایچ ویلیو هایپوکرومیک وایي نو ایم سی ایچ ویلیو چې کوم ده هغه به لیس دین 30% وي. دا دی مورفولوجیکل کلاسیفیکیشن. morphological classification څنګه دی؟ on the basis of size and color دی. normocytic normochromic, macrocytic normochromic anemia, macrocytic hypochromic anemia, microcytic hypochromic anemia. دا څلور basic types دي on the basis of size and color of RBC. بل classification چې کوم دی هغه دی on the basis of etiology. etiology څه لوي؟ etiology دی لوي چې دا یو ډیزیز کا شوی دی دا کازټیو ایجنټ څه دی د کاز چې کله موږ سټډي کوو د کله ایټیولوژي وایي. نو ایټیولوژیکل کلاسیفیکیشن چې کوم دی هغه په سبب بیس باندې کوو on the basis of cause of origin چې د دې ډیزیز د دې انیمیا origin د کوم ځای نه شوی دی په څه بیس باندې شوی دی څه کاز دی نو دې له ایټیولوژیکل کلاسیفیکیشن وایي. په دې کې باندې هیموریجیک انیمیا دی، بل هیمولیټیک انیمیا دی، بل چې کوم دی نیوټریشن ډیفیشنسي انیمیا دی، پلاستیک انیمیا دی، انیمیا آف کرونیک ډیزیز. دا پنځه بیسک ټایپ دي on the basis of etiological classification. hemorrhagic anemia. hemorrhagic anemia cause دی excess loss of blood by internal or external bleeding. چې کله زیات بلډ د یو پیشنټ نه د یو باډي نه لوس شي که هغه انټرنل بلیډینګ او که ایکسټرنل بلیډینګ دې له هیموریجیک انیمیا وایي. او د دې مورفولوجیکل به څنګه وي؟ دا چې کوم دی مورفولوجیکل به نورموسټیک اینڈ نورموکرومیک کوي.
पदी की IBC साइज हम नॉर्मल ले और कलर चे कम दे आगम नॉर्मल ले चे कलर एक्यूट लोस भी चे लुक टाइम द पागा एनीमिया उशी हेमोरेजिक एनीमिया उशी चे कलर क्रोनिक लोस भी द डेर वक्त न कीगी नो द IBC साइज चे कम दे अपक इस्तेमाल की दीशी माइक्रोसिटिक कम की दीशी और द IBC कलर चे कम दे आगा हाइपोक्रोमिक कंडीशन की दीशी आगा साइज कमी दीशी ऑन द बेसिस ऑफ हेमोरेजिक एनीमिया चिकला इंटरनल या एक्सटर्नल ब्लीडिंग की काजेदारे IBC मॉर्फोलॉजी बसन गई कि एक्यूट हुई नॉर्मोसिटिक नॉर्मोक्रोमिक बई और क्रोनिक की माइक्रोसिटिक हाइपोक्रोमिक एनीमिया बई देन दी हेमोलिटिक एनीमिया बे हम पर डिवाइड कर दा ड्रेवला यदि इंट्रिंसिक हेमोलिटिक एनीमिया बल्ले एक्सट्रिंसिक हेमोलिटिक एनीमिया बल्ले हेरिडिटरी हेमोलिटिक एनीमिया के थैलेसीमिया गाजी मॉर्फोलॉजी बदे दे संगई द थैलेसीमिया दे मॉर्फोलॉजी चकम द IBC सेल साइज चकम दे और कलर चकम दे अगबा नॉर्मोसिटी कलर बे नॉर्मली हाइपोक्रोमिक होदा द साइज चकम दे द कलर चकम दे द IBC अगबा हाइपो अगबा लिस भी और शेप इरेगुलर होम की दिशी इरेगुलर नॉर्मोसिटिक एंड हाइपोक्रोमिक की दिशी बल्ले इंट्रिंसिक हेमोलिटिक एनीमिया इंट्रिंसिक हेमोलिटिक एनीमिया चकम दा पदी की सिकल सेल एनीमिया गाजी द सेल मॉर्फोलॉजी पदी की सिकल शेप हों तक शी दा से शेप शी सिकल शेप नो दे लबिया मुंगा इंट्रिंसिक हेमोलिटिक एनीमिया वायु बल्ले एक्सट्रिंसिक हेमोलिटिक एनीमिया चिकल लिवर फेलियरी या रीनल डिसऑर्डर द चावी हाइपरस्प्लीनिज्म में वी स्प्लीन ले ज़्यादा ही बर्न द वजना ऑटो इम्यून डिजीज द वजना द इन्फेक्शन द वजना द वजना चे कम एनीमिया की इलम एक्सट्रिंसिक हेमोलिटिक एनीमिया वायु और द एक्सट्रिंसिक हेमोलिटिक एनीमिया चे कम IBC सेल मॉर्फोलॉजी बसन गई अगाडबा नॉर्मोसिटिक एंड नॉर्मोक्रोमिक वी एक्सट्रिंसिक हेमोलिटिक एनीमिया चकम सेल IBC सेल मॉर्फोलॉजी दा अब नॉर्मोसिटिक नॉर्मोक्रोमिक द थैलेसीमिया वाला चकम दे अब नॉर्मोसिटिक हाइपोक्रोमिक या अब इरेगुलर ड्रेम चकम क्लासिफिकेशन दे आगा न्यूट्रिशन डिफिशिएंसी एनीमिया दा चिदसदा वजन एनीमिया की द न्यूट्रिएंट डिफिशिएंसी द वज की आगे की आयरन डिफिशिएंसी में दिशी सो आयरन कंटेनिंग फूड नाली या प्रोटीन डिफिशिएंसी की दिशी प्रोटीन द वजन से डिफिशिएंसी दिशी विटामिन B12 डिफिशिएंसी की दिशी और फोलिक एसिड डिफिशिएंसी की दिशी आयरन डिफिशिएंसी एनीमिया के बाद द IBC मॉर्फोलॉजी संगई द माइक्रोसिटी की हाइपोक्रोमिक की द सेल साइज चिकम दे बस्माल भी और हाइपोक्रोमिक द IBC चिकम कलर दे आगा पकी कम शी आगा बलिश शी प्रोटीन डिफिशिएंसी एनीमिया मैक्रोसिटिक एनीमिया देख बद IBC साइज लार्ज शी और चिकम कलर दे आगा पकी कम शी विटामिन B12 डिफिशिएंसी पदी की बद IBC साइज चिकम दे आगा लार्ज शी और चिकम कलर दे आगा नॉर्मोक्रोमिक अब नॉर्मली फोलिक एसिड डिफिशिएंसी पदी की द IBC कम सेल साइज दे आगा घट शी और कलर चिकम दे आगा पकी कम शी हाइपोक्रोमिक बशी ब्याद प्लास्टिक एनीमिया बोन में डिसऑर्डर द वजना की रिशी प्लास्टिक एनीमिया पदी के द IBC चिकम सेल साइज दे एंड कलर दे अब नॉर्मोसिटिक एंड नॉर्मोक्रोमिक की ब्यावले एनीमिया ऑफ क्रोनिक डिजीज चिक दडे वहन चादा सो डिजीज द आगे द वजना एनीमिया भी क्रोनिक इन्फेक्शन ऑफ TB द ट्यूबरकुलोसिस द वजना क्रोनिक रीनल फेलियर द चाची किडनी फेल भी न्यूप्लास्टिक डिसऑर्डर चिकम ल्यूकीमिया दी चिकम कैंसर दी पदी के लोटकिन डिजीज गाजी और पदे के बाद द IBC मॉर्फोलॉजी और द IBC सेल्स संगई IBC सेल साइज चिकम दे अब नॉर्मोसिटी की साइज बे नॉर्मली और कलर चिकम दे अब नॉर्मोक्रोमिक की अगबम नॉर्मली दा चिकमू दा एनीमिया टाइप्स बागे चिकम क्लासिफिकेशन दे एप्ला मॉर्फोलॉजिकल क्लासिफिकेशन इटियोलॉजिकल क्लासिफिकेशन इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के बमूंगा चिकम मोर टॉपिक्स दी मेगा का पोएसिस दे ल्यूको पोएसिस दे द टॉपिक्स पे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के डिस्कस करूँ। वस्सलाम।